Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students of class 2. How are you? Hope you'll be fine. Today we are going to study our unit number 2, page number 9, kinds of animals, जानवरों की इकसाम. Let's open page number 10, kinds of animals, जानवरों की इकसाम. There are many different kinds of animals. जानवरों की बहुत सी मुख्तलिफ़ इकसाम हैं. Animals are of many colors. अच्छा, जानवरों की बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ इकसाम होती हैं, उनके कलर्स के हिसाब से, रंग व नस्ल के हिसाब से, उनकी शेप्स के हिसाब से. ठीक है. Animals are of many colors. जानवर बहुत से रंगों के होते हैं. सबसे पहले देखें एंजल फ़िश. द एंजल फ़िश हैज़ ब्राइट ब्लू एंड येलो स्ट्राइप्स टू वन ऑफ इट्स एनिमीज़. एंजल फ़िश जो है वो रोशन होती है, ब्लू कलर की, नीले रंग की होती है. ब्लू एंड येलो, नीले और पीले रंग की, उसके ऊपर जो है वो स्ट्राइप्स बनी हुई होती हैं, मतलब जो है वो धारियाँ सी बनी हुई होती हैं, पट्टियाँ सी. टू वार्न ऑफ इट्स एनिमीज़, अपने दुश्मनों को वार्न ऑफ करने के लिए, उनको डराने के लिए जो है वो उसके जिस्म पे ब्लू और येलो कलर की पट्टियाँ बनी हुई होती हैं. कैमेलियन. A chameleon can change its color to hide from its enemies. गरगट जो होता है, कैमेलियन गरगट को बोलते हैं. गरगट जो है वो अपना कलर चेंज कर लेता है अपने दुश्मनों से बचने के लिए, और अपने आप को छुपाने के लिए वो अपना कलर चेंज कर लेता है. ठीक है. नेक्स्ट देखिए पैरट. The green color of the parrot helps it to hide in the green leaves of trees. ये ग्रीन कलर का जो पैरट होता है, जो तोता होता है सब्ज़ रंग का, वो अपने ग्रीन कलर के पत्तों में, दरख्त के सब्ज़ पत्तों के अंदर अपने आप को छुपा लेता है. जैसे ही वो अपने दुश्मनों को देखता है, वो ग्रीन लीव्स के अंदर, दरख्तों के ग्रीन पत्तों के अंदर अपने आप को छुपा लेता है. ज़ीब्रा. द ज़ीब्रा स्ट्राइप्स हेल्प्स इट टू हाइड इन द टॉल ग्रास. ज़ीब्रा की जो पट्टियाँ होती हैं वो उसको हेल्प करती हैं. जो लंबी लंबी घास होती है वो उसके अंदर जो है वो छुप जाता है, अपने आप को छुपा लेता है, और यूँ फील होता है जैसे कि जो है वो घास की तरह से जो है वो घास पड़ी हुई है. उसकी जो लंबी लंबी स्ट्रिप्स होती हैं, ये देखें, इस पे जो पट्टियाँ सी बनी हुई होती हैं, स्ट्राइप्स, ये जो है वो घास के अंदर अपने आप को छुपने में मदद देती हैं. नेक्स्ट देखें एनिमल्स हैव डिफरेंट आउटर कवरिंग्स. एनिमल्स की जो बाहर वाली कवरिंग होती है वो भी मुख्तलिफ़ कलर की होती है. जैसे कि स्नेल जो घोंघा होता है, इसके जो है वो शेल होते हैं, ये छिलके से उसके बने हुए होते हैं. पैरट के फीदर्स होते हैं, पर होते हैं. पॉर्क्यूपाइन के क्विल्स होते हैं, इनके भी, ये देखिए पॉर्क्यूपाइन, उसको खारपस्त भी बोलते हैं, इनके भी जो है वो छोटे छोटे, ये बारीक बारीक जो है पर की तरह से होते हैं. रैबिट के फर होते हैं, और फ़िश जो है इसके स्केल्स होते हैं. एनिमल्स आर ऑफ मैनी साइज़. इसी तरह से जानवरों की जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की जिसामत होती है. सम एनिमल्स आर वेरी बिग. कुछ जानवर बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, जैसा कि कैमल एंड एलिफेंट. ये बहुत बड़े जिसामत के जो है वो जानवर होते हैं. नेक्स्ट देखें सम एनिमल्स आर वेरी स्मॉल. कुछ जानवर बहुत छोटे होते हैं. आ कैटरपिलर लिव्स इन अ ट्री एंड ईट्स लीव्स. एक कैटरपिलर जो है
یہ درختوں کے اندر رہتا ہے اور کیا کھاتا ہے؟ یہ چھوٹے چھوٹے پتے کھاتا ہے، ٹھیک ہے۔ A lady bird helps plants by eating up tiny insects which can harm them۔ اسی طرح سے جو لیڈی برڈ ہوتا ہے، دیکھیں یہ چھوٹا سا جو ریڈ کلر کا ہے یہ لیڈی برڈ ہے۔ لیڈی برڈ جو ہے وہ ہیلپس پلانٹس بائی ایٹنگ اپ ٹائنی انسیکٹس، یہ جو چھوٹے چھوٹے حشرات ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ کھا لیتا ہے، وچ ہارم دیم، جو کہ پودوں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ پودوں کو نقصان پہنچانے والے چھوٹے چھوٹے انسیکٹس کو لیڈی برڈ جو ہے وہ کھا لیتا ہے۔ سم اینیملس لیو ان ویری کولڈ پلیسز، اسی طرح سے کچھ جانور جو ہوتے ہیں وہ بہت ٹھنڈی جگہوں پہ رہتے ہیں، جس طرح سے دا لیگس آف اے سیل آر لائک فلپرز وچ ہیلپ اٹ ٹو سوئم ان دا سی۔ سیل کی جو The legs of a seal are like flippers which help it to swim in the sea۔ اسی طرح سے سیل بولتے ہیں سمندری جانور کو۔ سمندری جانور کی جو ٹانگیں ہوتی ہیں are like flippers، یہ مچھلی کے چھوٹے پر کی طرح سے ہوتی ہیں، which help it، جو کہ اس کو مدد دیتی ہیں to swim، تیرنے میں، in the sea، سمندر کے اندر تیرنے میں مدد دیتی ہیں۔ A polar bear has very thick fur and layers of fat۔ ایک پولر بیئر جو ہوتا ہے، جو قطبی ریچھ ہوتا ہے، has very thick fur، اس کے جسم پر بہت موٹی جو ہے وہ فر ہوتی ہے، and layers of fat، اور چربی کی تہیں ہوتی ہیں، under its skin، اس کے جسم کے اندر، اس کی سکن کے اندر، to help it keep warm، جو کہ اس کو گرم رہنے میں مدد دیتی ہیں۔ پولر بیئر کے جسم کے اندر تھک فر ہوتی ہے اور فیٹ لیئرز ہوتی ہیں جو کہ اس کو گرم رہنے میں مدد دیتی ہیں۔ پولر بیئر جو ہے وہ یہ برفانی علاقے میں رہتا ہے اور اس کے جسم پہ بہت موٹی فر ہوتی ہے اور جو ہے وہ چربی کی تہیں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ سردی سے بچا رہتا ہے۔ نیکسٹ دیکھیں، سم اینیملس لیو ان اے ویری ہاٹ پلیسز، اسی طرح سے کچھ جانور جو ہوتے ہیں وہ بہت گرم جگہوں پہ رہتے ہیں۔ اے کیمل کین گو وداؤٹ فوڈ اینڈ واٹر فار مینی ڈیز، ایک جو کیمل ہوتا ہے اونٹ، وہ بغیر کھائے پیے کئی دن تک جو ہے وہ چل سکتا ہے، صحرا کے اندر کئی دن تک جو ہے وہ کھائے پیے بغیر گزارا کر سکتا ہے۔ دا آسٹرچ از دا لارجسٹ برڈ اٹ لیوز ان دا ڈیزرٹ، اسی طرح سے جو شتر مرغ ہے یہ ایک بہت بڑا پرندہ ہوتا ہے جو کہ صحرا کے اندر رہتا ہے۔ سم اینیملس لیو ان واٹر، کچھ جانور پانی کے اندر بھی رہتے ہیں۔ A ray is a fish which is shaped like a kite. It seems to fly through the water by flipping its huge wings۔ ایک رے جو ہوتی ہے یہ ایک طرح کی فش ہوتی ہے which is shaped like a kite، جس کی شکل جو ہے وہ کائٹ کی طرح سے، پتنگ کی طرح سے ہوتی ہے۔ It seems to fly، یہ اڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، through the water، پانی کے اندر یہ اڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، by flapping its huge wings، یہ اپنے بڑے بڑے پروں کو جو ہے وہ ہلاتے ہوئے، اوپر نیچے کرتے ہوئے پانی کے اندر تیرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ یہ آج کی ہم اپنی ریڈنگ ادھر ہی ختم کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔